बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और ज़िंदगी के बहारों को भरपूर तरीके से इन्जॉय करें होंगे। आज जो बुक लाए हम स्टडी के लिए वो है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877, और आज हम इसकी जो सेक्शन डिस्कस करने जा रहे हैं वो है सेक्शन 20। और सेक्शन 20 जो है वो डील करती है लिक्विडेशन ऑफ डैमेजेस नॉट बार टू स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। तो दोस्तों, टॉपिक पर आने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करता चलूँ, ये जो मेरा चैनल है फिट फॉर जस्टिस काइंडली आप इसको सब्सक्राइब कर दें, इससे मेरी इनकरेजमेंट होती है। और साथ में जब बेल आइकन उभरे आप उसको भी प्रेस कर दें, इससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको बेल इन टाइम मिलती रहेगी। तो दोस्तों, आते हैं टॉपिक के ऊपर और सबसे पहले देख लेते हैं कि जी इसके अंदर उन्होंने क्या बात की है। इसके अंदर उन्होंने बात यह की है कि जब कोई मुआहदा जो कि बसूरत दीगर अगर स्पेसिफ़िकली परफॉर्म हो सकता हो और अगर कोई बंदा उसको स्पेसिफ़िकली परफॉर्म करना चाहे तो वो कर सकता है, अगर उस स्पेसिफिक मुआहदे के अंदर माबैन फ्रीकैन या बोथ द पार्टीज एग्रीड दैट इन केस ऑफ वायलेशन के एक जो वायलेशन करेगा वो दूसरे को उसका हर्जाना या कंपनसेशन देगा। अगर ये चीज़ मेंशन भी है उसके अंदर, इवन देन वो जो मुआहदा होगा या कॉन्ट्रैक्ट होता है उसको बजरिया कोर्ट सिविल कोर्ट उसको परफॉर्म किया जा सकता है। तो दोस्तों, इसकी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं और एग्जांपल के बाद आप समझ जाएंगे कि ये मुआहदा क्या होता है और इसकी स्पिरिट को आप समझ जाएंगे कि इन्होंने इस तरह के मुआहदे इस सेक्शन के अंदर क्यों डाले। तो मिसाल इसकी यूँ है कि एक शख्स है, वो इमिग्रेशन का काम करता है, इमिग्रेशन एजेंट है, वो लोगों को मुल्क से बाहर भेजता है और वीज़ा लगवा कर देता है। अब आप उसके पास जाते हैं और उसके उससे कहते हैं कि भाई मुझे इंग्लैंड का वीज़ा चाहिए और मैं वहाँ स्टडी के लिए जाना चाहता हूँ और काम भी करना चाहता हूँ। तो वो इमिग्रेशन एजेंट जो है वो आपको बड़ा कॉन्फिडेंस दिलवाता है, वो आपसे कहते हैं जी कि ठीक है मैं आपका काम करूंगा, और साथ में ये कहता है कि इसके अंदर ये डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इसके अंदर ये पेपर्स लगेंगे, ये बैंक स्टेटमेंट लगेगी, ये फलान डॉक्यूमेंट्स लगेगा, फलान डॉक्यूमेंट्स लगेगा, और इसकी मैं आपसे 15 लाख रुपए फ़ीस चार्ज करूँगा। और साथ में वो आपको श्योरिटी देता है कि भाई अगर मैं आपको ये काम न करवा के दे सका तो मैं फिर आपको आपके एक तो असल रकम वापस कर दूंगा और साथ में बतौर जुर्माना आपको मैं 15 लाख रुपया दूंगा अगर मैं ये आपको काम ना करवा के दे सका। यानी कि इसमें वो अपने काम करने की गारंटी जो है वो गारंटी आपको देता है, और साथ में वो कहता है जी अगर मैं आपका काम ना कर सका तो फिर मैं आपको 15 लाख रुपया दूँगा। अब जो लोग समझदार होते हैं या जिन लोगों को थोड़ा बहुत पता होता है वो कहते हैं ठीक है जी आप हमें रिटर्न दे दें। अब उसका आप एक कॉन्ट्रैक्ट तैयार कर लेती हैं और कॉन्ट्रैक्ट तैयार करने के बाद कॉन्ट्रैक्ट जो होता है उसके अंदर आप ये मेंशन करती हैं कि मैं इस इमिग्रेशन एजेंट के पास गया और इसके साथ हमने एक ये इंग्लैंड का जो वीज़ा है इसके साथ हमारी बातचीत हुई, इसके साथ डील हुई, और इसको हम फ्लान ये जो है डॉक्यूमेंट्स इसको प्रोवाइड कर रहे हैं और साथ में 15 लाख रुपया जो है ये भी इसको दे रहे हैं, और ये बंदा हमें 90 दिन के अंदर अंदर वीज़ा लगवा कर देगा। और उसमें अंदर दूसरी क्लास आप ये मेंशन करती हैं कि इसने ये कहा है कि अगर ये वीज़ा लगवा कर नहीं देगा तो बतौर जुर्माना या बतौर कंपनसेशन या मुआवजा ये हमें ये 15 लाख रुपया देगा। और उस ये रेट जब आपने ये कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया और आप इसके बाद उसको सब रजिस्ट्रार के पास जाते हो और जाके वहाँ इसको आप रजिस्टर करवा लेते हो, तो अब जब आप घर में गए जाके बैठ के और 90 दिन जब पूरे हुए तो आपने जाके उससे रब्ता किया और वो बंदा आगे से कहता है जी कि जनाब आपका वीज़ा नहीं लग सका, मैं आपको पेपर और आपकी जो रकम है वो मैं आपको वापस करता हूँ। तो आप कहते हो नहीं भाई, हमें एक तो असल रकम वापस करोगे और साथ में जो तुमने कहा था कि अगर वीज़ा नहीं लगवा सका तो मैं फिर आपको अपना 15 लाख के साथ 15 लाख दूंगा। ये तो आपने उस वक्त इंश्योरेंस दी थी, इंश्योर किया था इस बात को कि ये मैं जो मैं बड़ा एफिशिएंट हूँ, मैं बड़ा तजर्बेकार हूँ, मैं वीज़ा लगवा के दूंगा।
تو پھر آپ اس سے اس کانٹریکٹ کو اٹھاتی ہیں اور عدالت کے اندر آ جاتی ہیں. آپ عدالت کے اندر اسپیسیفک پرفارمنس کا دعویٰ دائر کر دیتے ہیں. اگرچہ اس معاہدے کے اندر جو اس نے ایک تو 15 لاکھ روپے آپ کی اصل رقم ہو گئی اور ساتھ میں جو وہ جو آپ نے اس نے لکھ کے دیا جی کہ میں اگر وہ آپ کا کام نہ کروا سکا تو میں آپ کو 15 لاکھ روپے دوں گا, تو اس کے اندر لکھا ہوا ہے. اب عدالت یہ نہیں کہے گی جی کہ آپ نے اس کے اندر آپ کا یہ جو ڈیمیجز ہے یا جو آپ کی کمپنسیشن ہے آلریڈی آپ کے دعوے کے اندر مینشن ہے اور آپ اس امیگریشن ایجنٹ سے یہ لے سکتے ہیں. اب اگر وہ بندہ آپ کی اصل رقم تو واپس کرتا ہے لیکن 15 لاکھ روپے جو اس نے آپ کو معاہدے کے اوپر لکھ کے دیا کہ اگر آپ کا کام نہ ہوا تو میں آپ کو دوں گا, تو اس کی وہ نہیں دینا چاہتا. اگر وہ دے دیتا ہے تو ویل اینڈ گڈ, وہ آپ کے ساتھ کمپین وہ کرتا ہے, بیٹھ کے نیگوشیٹ کرتا ہے, بات چیت مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے یار مجھ سے 4-5 لاکھ روپے لے لو یار, مجھ سے غلطی ہو گئی, میں نہیں لگوا سکا. تو اگر آپ مان جاتے ہو تو ٹھیک, اگر نہیں مانتے تو آپ اس کو عدالت کے اندر لے کے جا سکتے ہو. یعنی کہ اس کے اندر اس میں اگر آپ اس کی جو انہوں نے جو سیکشن دی ہے 20, اس کی اگر آپ یہ ورڈنگ پڑھیں لیکوڈیشن آف ڈیمیج. اب لیکوڈیشن آف ڈیمیج کیا چیز ہوتی ہے؟ لیکوڈیشن آف ڈیمیج جو ہے یہ جو بندے نے جو رقم کہی ہے کہ اگر میں آپ کا ویزا نہ لگوا سکا تو 15 کے ساتھ 15 دوں گا, یہ ہے لیکوڈیشن آف ڈیمیج, یہ رقم ہوگی لیکوڈیشن ڈیمیج. آگے لکھا ہوا ہے ناٹ اب بار, یہ اب جو اگر آپ نے جرمانہ یا ارجانہ جو اس نے معاہدے کے اندر لکھ بھی دیا, اب یہ بار نہیں کرتا اس معاہدے کو عدالت میں لانے سے. آپ عدالت میں اس معاہدے کو لا سکتے ہو, آپ یہ اس معاہدے کو ایگزیکیوٹ کروا سکتے ہو پرفارمنس کے ذریعے, اسپیسیفک پرفارمنس کے ذریعے, اور عدالت آپ کے حق میں ڈگری گرانٹ کر سکتی ہے. اب لیکوڈیشن آف ڈیمیج ہے, اس کو میں مزید تھوڑا سا ایلبوریٹ کر لیتا ہوں. یہ اس کے اندر ایک لفظ ہے جو آپ تھوڑا سا مشکل کریٹ کرتا ہے. لیکوڈیشن آف ڈیمیج کہتے ہیں کہ جب چند لوگ یا چند دوست مل کر کوئی فیکٹری بناتے ہیں, کوئی کارخانہ لگاتے ہیں, کوئی مل لگاتے ہیں, اس کے اندر ان کا برابر کا شیئر ہے, یا وہ اپنا جتنا انہوں نے رقم لگائی ہے اس حساب سے ان کا شیئر ہے, اور ایک بندہ ہے اس میں 20% لگاتا ہے, دوسرا 30 لگاتا ہے, چوتھا 40 لگاتا ہے, پانچواں, وہ یہ ٹوٹل اس طرح بن جاتا ہے. تو پھر وہ اس کے اوپر وہ ایگریمنٹ وہ اختیار کر لیتے ہیں, اور ایگریمنٹ کے اندر لکھتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ اگر ہماری فیکٹری بیٹھ جاتی ہے تو ہم اس کو اسی شہر کے مطابق اپنا حصہ جو ہے وہ تقسیم کر لیں گے. اور خدا کا کرنا ایسا ہوا, ان چند دوستوں کی جو فیکٹری ہے وہ بیٹھ گئی, کچھ عرصہ کام چلا اور اس کے بعد بیٹھ گئی. اب جب ان کا کام ٹھپ ہو گیا, فیکٹری بیٹھ گئی, اب اس کے اندر انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے اپنا ایگریمنٹ سائن کیا تھا کہ یہ جو بندے جس بندے کے 20% شیئر بنتا ہے, وہ جب مال وہ جتنا باقی بچ جائے گا, وہ زمین شمین فیکٹری ساری بیچیں گے, تو وہ اپنا وہ لے لے گا, اپنا 20% لے لے گا, دوسرا 30% لے گا, چوتھا 40% لے لے گا, یہ جتنا بھی ان کا حساب بنتا ہے وہ اس حساب سے وہ پیسے لے لیں گے. اب یہ جو جن کا پرسنٹیج بنتی ہے نا, یہ ایک قسم کی لیکوڈیشن آف ڈیمیج ہے. اب اسی کے اندر یہ جو اس کو پارٹیشن, اس کو آپ کہہ سکتے ہیں حصہ, حصہ ارجانے کا حصہ یا نقصان کا حصہ یا جو بھی ہے اس کے اندر اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. اب یہ لیکوڈیشن آف ڈیمیج میں نے آپ کو جیسے اگزامپل دی کہ امیگریشن ایجنٹ کی, وہ آپ سے کہتا ہے کہ جناب میں آپ کو کام کروا کے دوں گا, آپ کو ویزا لگوا کے دوں گا. اگر وہ ویزا لگوا کے دیتا ہے تو ویل اینڈ گڈ, اگر وہ کہتا ہے جی اگر میں ویزا نہ لگوا سکا تو میں آپ کو 15 کے ساتھ 15 دوں گا. اب یہ جو لیکوڈیشن آف ڈیمیج ہے یہ 15 لاکھ روپیہ ہے. آگے لکھا ہے ناٹ اب بار, اب یہ رکاوٹ نہیں ہے. اب اگر اس نے مقدمے اپنا کانٹریکٹ کے اندر لکھ دیا کہ میں 15 کے ساتھ 15 دوں گا, تو پھر یہ اس کا یہ لکھنا معاہدے کے اندر یہ بار نہیں ہے. عدالت یہ نہیں کہہ سکتی جی کہ آپ نے کہا مسئلہ تو حل ہے, آپ کیا کمپنسیشن دیتے ہیں, عدالت سے سیکھ کرنے آئے ہیں, آلریڈی آپ کا اس کانٹریکٹ کے اندر لکھا ہوا ہے. نہیں بھائی, عدالت جو ہے وہ آپ کو آپ کا جب کانٹریکٹ وہ جو ہے وہ لے کر جائیں گے عدالت کے اندر, اور اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کا وہ جو آپ دعویٰ دائر کریں گے, سوٹ فائل کریں گے, اس کے اندر آپ اس سے یہ جو لیکوڈیشن آف ڈیمیج جو ہے, یا جو اس نے کہا جی کہ میں 15 کی جگہ 15 دوں گا, 15 کے ساتھ 15 دوں گا, یہ آپ اس سے کلیم کر سکتے ہیں, اور یہ آپ کا بیسک رائٹ بنتا ہے, اور یہ آپ کو اور وہ شخص جو ہے وہ آپ کو دینے کا پابند ہے. اب اس کے اندر ایڈیکیٹ ریلیف یہ ہے کہ جب عدالت کے اندر آپ دعویٰ دائر کر دیں گے, آپ 15 کے ساتھ 15 مانگ رہے ہیں, اوریجنل رقم وہ آپ کو واپس کر دیتا ہے, آپ کے پیپر آپ کو واپس کر دیتا ہے, اور عدالت کہتی ہے یار یہ بھی بندہ غریب ہے, یہ اس نے اس وقت ٹھیک ہے بونگی مار دی تھی, تو یہ ایڈیکیٹ ریلیف نہیں ہے, 15 لاکھ کی جگہ اس نے وہ ٹھیک ہے اس کا آپ کو انشیور کیا تھا, چلیں اس کو
15 लाख का डॉलर नहीं डालती तो कम से कम उसके ऊपर 4 लाख 5 लाख अगर डालती है तो फिर वो उसको देना पड़ेंगे। मतलब कि इस तरह का कोई आपके साथ एग्रीमेंट हो जाता है या अपना अपना कोई बंदा कॉन्ट्रैक्ट करती है और उसके अंदर इस तरह की बात अगर मेंशन कर दी जाती है तो फिर इस तरह के मुआहदों को अदालत के जरिए एनफोर्स करवाया जा सकता है स्पेसिफिकली। तो दोस्तों मैं समझता हूँ मेरा आज का टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा, आपको समझ भी आ गई होगी। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। और मुझे नई वीडियो के आने तक मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़ एंड विश यू गुड लक।